नाते रसूल अकरम मेरे आका की यादों का सफर। जब भी दिल पे गमों का बोझ तेरे लगता है, मेरे आका का रोशन चेहरा नजर आने लगता है। आपका नाम लबों पर आए तो सुकून मिलता है। बजता हुआ दिल फिर उम्मीद से भरने लगता है। मदीने की गलियों की खुशबू दिल को बिलाती है। हर सांस मोहब्बत अहमद का नगमा गाती है। मदीने की गलियों की खुशबू दिल को बिलाती है। हर सांस मोहब्बत अहमद का नगमा गाती है। मेरे नसीब में भी एक दिन वो साथ आए, जब रोज गए अक़दस पे मेरी निगाह झुक जाए। आपसे आलम पाक शफीए उम्म, आपसे रोशन हर दिल, आपसे आबाद हर रम। अल्लाह ने आपको ऐसा मकाम अता फरमाया जिसका सानी न कभी आया न कभी आएगा। अंधेरों में भी आपका नूर रहनुमाई करता है। भटके हुए दिल को सीधी राह दिखाता है। आपकी सुनत में दुनिया वो आखिरत की कामयाबी है। असी में बंडगर मोमन की असल शादमानी है। हम गुनाहगार हैं, दामन खताओं से भरा है, लेकिन करम कदर तो आप ही का खिला है। क़यामत के दिन जब हर तरफ परेशानी होगी, हमें उम्मीद है कि आपकी शफाअत काफी होगी। मदीने की हवाएं दिल को बेकरार करती हैं। मोहब्बत मुस्तफ़ा से रूह को सरशाद कहीं कोई। फरमा दे हाज़री मदीना बार बार नसीब फरमा दे। हमारी हर दुआ में बस यही इल्तिजा रहे, दिल में हमेशा इश्क़ मुस्तफ़ा की शम्म जले। जिंदगी भी सुनते के साए में गुजर जाए, पर सजा जाए। सलाम ज़ात पर जिसने हम ये मान सिखाया, अंधेरों से निकाल कर नूर का रास्ता दिखाया। दरूद सलाम है हर दम मेरे महबूबे पर, जिनके सदक़े हमें रब्बे करीम ने सुनवारा। या अल्लाह सुन्नत नबुव्वत पर चलने की तौफ़ीक़ अता फरमा, और क़यामत के दिन अपने महबूब हज़रत मुस्तफ़ा की शफ़ाअत नसीब फरमा। हमें रब्बे करीम ने सुनवारा। या अल्लाह हम सबको सच्चा आशिक़ रसूल बना, सुन्नत नबुव्वत
نصیبت پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اور قیامت کے دن اپنے محبوب حضرت مصطفیٰ کی شفاعت نصیب فرما۔ دے ہمیں رب کریم نے سنوارا، یا اللہ ہم سب کو سچا عاشق رسول بنا، سنت نبوت پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اور قیامت کے دن اپنے محبوب حضرت مصطفیٰ کی شفاعت نصیب فرما۔ دے ہمیں رب کریم نے سنوارا، یا اللہ ہم سب کو سچا عاشق رسول بنا، سنت نبوت پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اور قیامت کے دن اپنے محبوب حضرت مصطفیٰ کی شفاعت نصیب فرما۔ دے ہمیں رب کریم نے سنوارا، یا اللہ ہم سب کو سچا عاشق رسول بنا، سنت نبوت پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اور قیامت کے دن اپنے محبوب حضرت مصطفیٰ کی شفاعت نصیب فرما۔ دے ہمیں رب کریم نے سنوارا، یا اللہ ہم سب کو سچا عاشق رسول بنا، سنت نبوت پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اور قیامت کے دن اپنے محبوب حضرت مصطفیٰ کی شفاعت نصیب فرما۔ دے ہمیں رب کریم نے سنوارا، یا اللہ ہم سب کو سچا عاشق رسول بنا، سنت نبوت پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اور قیامت کے دن اپنے محبوب حضرت مصطفیٰ کی شفاعت نصیب فرما۔ دے ہمیں رب کریم نے سنوارا، یا اللہ ہم سب کو سچا عاشق رسول بنا، سنت نبوت پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اور قیامت کے دن اپنے محبوب حضرت مصطفیٰ کی شفاعت نصیب فرما۔